अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम रोड अशकम नावल की सेकंड एपिसोड स्टार्ट करने वाले हैं। मैं बस पहुंची हूँ। हाँ बाबा, बस कुछ देर। ओके, मैं चेक करती हूँ। मोबाइल कान से हटाए इसने स्क्रीन पर चमकाती इस नोटिफिकेशन को टच किया था। ये तो होटल का एड्रेस है, मगर हम वहाँ क्यों जा रहे हैं? हम किसी रेस्टोरेंट या कॉफ़ी शॉप में तो मिल सकते थे। इसे मुकाबले का आइडिया कुछ खास पसंद ना आया था। ओके, आ रही हूँ, बेजारियत सी कहते इसने मोबाइल कान से हटाया था। कितने पैसे? मैम 3,000। 5,000 का नोट निकालते सामने खड़े वर्कर को थमाया था। मैम मेरे पास चेंज नहीं है। उफ उफ, सारे मसले आज ही होने थे। आखिर को वो जिद हुई थी। रख लो। गाड़ी में बैठे इसने मतलूबा एड्रेस की तरफ टर्न लिया था। वो ऐसी ही थी, लापरवाह सी मगर बला की हंसी। इसको हुस्न पर दस्तूर हासिल था। वो जिसे चाहती अपना दीवाना बना सकती थी। गाड़ी धूल उड़ाती वहां से निकली थी और पीछे पेट्रोल पंप पर खड़े वर्कर बस इसे दोबारा देखते हैं यानी कि ख्वाहिशमंद हुए थे। वो अपनी मंजिल की तरफ रवां थी जब मोबाइल बजा था। आज भी वहां अननोन नंबर चमका रहा था। फिर से नहीं। इसने कार साइड पर रोकी थी। पिछले 3 साल से इसके साथ यही हो रहा था। मोबाइल और अब तक 6 सिम में वो तब्दील कर चुकी थी, मगर मुकाबला कोई इंतहा का ढीठ बंदा मालूम हुआ था। इन 3 सालों में कोई दिन ऐसा नहीं था जब इसे अनजान नंबर से कॉल ना आई हो। वो चाहती तो कॉल मुस्तरद कर देती, मगर मुकाबले को उसकी यह हरकत कतई पसंद नहीं थी। कॉल मुस्तरद करने या अटेंड न करने की सूरत में से सज़ा मिलती थी। वो जो कोई भी था, वो रिशा सुल्तान की ज़िंदगी का गज़ाब बन गया था। ऐसा गज़ाब जिससे तो ना जान छुड़ा सकती थी, ना इसके बारे में कुछ जान सकती थी। 3 साल का अरसा हुआ था। इसकी आवाज़ के अलावा इसने कभी इस शख्स को देखा नहीं था। वो कॉल करता था और हर बार नंबर चेंज होता था। पुराने नंबर पर कॉल बैक करने की सूरत में जो जवाब मिलता वो ये कि वो नंबर बंद हो चुका है। वो कोई आम लड़की नहीं थी, ना डरपोक थी। वो सुल्तान अहमद मल्टीनेशनल कंपनी ऑफ इस्लामाबाद के मालिक की इकलौती बेटी वो रिशत अहमद सुल्तान थी। मगर मुकाबला भी कोई आम शख्स मालूम नहीं हुआ था। ऐसा कोई हरबा नहीं था जिसने ना आजमाया हो, मगर वो शख्स जैसे से जोंग की तरह चिपक गया था। अहमद सुल्तान ने कई बार इस सिलसिले में मदद करनी चाहिए थी, मगर वो हमेशा इनकी मदद देने से मना कर देती थी, क्योंकि वो वाकिफ थी वो शख्स जो कोई भी था इससे कभी नुकसान नहीं पहुंचा सकता था, ना ही नुकसान होने दे सकता था, सिवाय कुछ छोटी मोटी सजाओं के जो उसे डराने के लिए दी जाती थी। वो सोचों से बह आई जहां अब चौथी बार कॉल आ रही थी। हड़बड़ा कर फौरन सीधे उसने कॉल अटेंड की थी, मगर जो खबर इसे सुनाई गई वो उसकी दुनिया हिला देने को काफ़ी थी। मोबाइल डैशबोर्ड पे पटाखते इसने गाड़ी घुमाई और अंधाधुंध ड्राइव करते सुल्तान प्लेस की तरफ रवां हुई। कैसा रहा आज का दिन? अच्छा था। खाना लगा दूं? जी। ज़रमीना कहाँ है? जवाब देते साथ सवाल भी किया था। वो सो गई है, तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। जी आज मैं लेट हो गया। तो जॉब मिली? अपनी बात अधूरी छोड़ते देख के इसने नजरें सामने खड़ी अपनी माँ की तरफ फेरी थी। कोई बात नहीं, मिल जाएगी। आज नहीं तो कल जरूर मिल जाएगी, वो पुरउम्मीद सी बोली। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। सारे दिन की थकान अपनी माँ की खूबसूरत मुस्कुराहट देखते पल में गायब होती हुई थी। मैं खाना लगाती हूँ, आके खा लो। माँ के हुक्म के बजावरी करते वो भी फ्रेश होने की नीयत से उठा था। गाड़ी वहीं गेट पे छोड़े वो भागती अंदर दाखिल हुई थी। डैड डैड कहाँ हैं आप? डैड इन्हें पुकारती हुई उनके कमरे की तरफ खड़ी थी, मगर लिविंग रूम से नजर आती आंख ने इसके कदम रोके थे। डैड, यस माय लव। इसकी आवाज़ सुनते वो मीटिंग अधूरी छोड़े बैर की तरफ लिपटे थे। क्या हुआ? आप इतनी परेशान क्यों हैं? डैड डैड आप ठीक है ना? आपको कोई चोट तो नहीं आई? इनके हाथ चेहरे बाजू को अपने नर्म हाथों से छूते वो फिक्रमंदी से बोले जा रही थी, जब अहमद सुल्तान इसके हाथ थामे थे। काम डाउन, रिलैक्स हो जाएं, पानी लेकर आए। मुलाजिम को हुक्म सुनाते इसका हाथ पकड़े वो उसे सामने पड़े सोफे की तरफ लाए थे। डैड शीश, रिलैक्स, चलें पानी पिए। गिलास इसके हाथ में देते इन्होंने इसके बाद सुलाए थे। आप बताएं क्या हुआ? इतनी टेंशन में क्यों है? पानी का आधा गिलास इसके हाथ से लेते टेबल पे रखते इन्होंने बोलने का हुक्म दिया था। डैड मैं फ्रेंड से मिलने जा रही थी, जब मैं ड्राइव कर रही थी अननोन नंबर से कॉल आई। मुझे लगा ये वही शख्स है। अहमद सुल्तान बहुत गौर से इसकी बात सुन रहे थे, मगर वो कोई और था और इसने कहा कि आपका एक्सीडेंट हो गया। मैं आपके ऑफिस गई, आप वहाँ नहीं थे। इतनी कॉल्स की, आपने एक भी रिसीव नहीं की। गार्ड से पूछा तो उसने बताया आप प्लेस में ही हैं, तो मैं जल्दी से यहाँ आ गई, मगर आप तो
اپنی بات مکمل کرتے وہ چپ ہوئی تھی۔ اس نے سامنے احمد سلطان کو بالکل ٹھیک ٹھاک بیٹھا دیکھ کر وہ حیران ہوئی تھی۔ وہ ہنسے تھے۔ ڈیڈ ہنسے تو نہیں؟ آپ کو پتہ ہے میں اتنی ٹینشن میں تھی۔ وہ خفا سی بولی۔ مائی پرنسس، آپ کے ڈیڈ بالکل ٹھیک ہے، آپ کے سامنے بیٹھے ہیں۔ احمد سلطان نے اپنی مضبوط پاؤں میں لیے یقین دلایا تھا۔ میں ڈر گئی تھی ڈیڈ، مجھے لگا وہ سچ کہہ رہا ہے۔ میری بیٹی تو بہت بریو ہے، رونا نہیں اوکے؟ اس کی آنکھوں میں تیرتی نمی دیکھ کر فوراً سے کہا تھا، آج میری ایک امپورٹنٹ میٹنگ تھی اس لیے واپس آ گیا، اور میٹنگ نہیں رکھ لی، آفس میں دل نہیں چاہ رہا تھا۔ اینڈ یو نو میٹنگ کے وقت موبائل سوئچ آف رکھتا ہوں۔ ڈیڈ سوری کرتے ہیں آپ کو میری وجہ سے اتنی ٹینشن ہوئی۔ ڈیڈ آپ کیوں سوری کر رہے ہیں؟ اس نے فوراً سے ان کے کان کی طرف بڑھتے ہاتھ روکے تھے۔ شاید کسی نے پرینک کال کی ہوگی، وریشا کچھ سوچتی ہوئی تھی۔ میں بھی چلے آپ روم میں جائیں اور فریش ہو، میں بھی میٹنگ ختم کر لوں، پھر اکٹھا کھانا کھائیں گے۔ اوکے ڈیڈ۔ وہ ہلکا سا مسکراتی اپنی کمرے کی طرف گئی تھی۔ وہ اسی دیکھ رہے تھے جب موبائل کی سکرین بلینک ہونے لگی۔ ہاں وہ واپس آ گئی ہے، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ مسکراتے انہوں نے موبائل کان سے ہٹایا تھا اور واپس سے لیونگ روم کی طرف چلے گئے تھے جہاں ان کی میٹنگ نے اپنے انتخاب پر پہنچنا تھا۔ کیا مصیبت ہے؟ کون مرا جا رہا ہے؟ واش روم سے باہر آتی وہ تقریباً بھاگتی وہ موبائل تک پہنچی تھی جو پچھلے آدھے گھنٹے سے بج رہا تھا۔ ابھی سانس چل رہی ہے، جب لگے گا کہ تمہارے بغیر مر جاؤں گا تو تب بتاؤں گا مرا جا رہا ہوں۔ تم چیختے موبائل کان سے ہٹا کر دیکھا تھا۔ مجھے اونچی آواز میں بات کرنے والی لڑکیاں نہیں پسند، مجھے تمہاری پسند کا بننے کا کوئی شوق نہیں ہے، سمجھے؟ تو میری پسند بننا اتنا آسان بھی نہیں ہے۔ مقابلے کی آواز میں غرور تھا۔ وریشا سلطان تھکتی بھی نہیں ہے تمہاری پسند اور ناپسند پر۔ آج کے بعد مجھے کال نہ کرنا۔ 2301 مرتبہ اپنی توہین برداشت کرتے اس نے نیا جملہ کہا تھا۔ کیا مطلب؟ ان 3 سالوں میں تم 2301 مرتبہ یہ جملہ دہرا چکی ہو کہ اب مجھے کال نہیں کرنا۔ وہ ہنسا۔ وہ حیران ہوئی تھی وہ شخص اس کے بولے گئے لفظ کو بھی گنتا تھا۔ کیا چاہتے ہو تم؟ چھوڑ دو میرا پیچھا، میں تھک چکی ہوں۔ نہ تم میرا پیچھا چھوڑتے ہو نہ سامنے آتے ہو۔ آ جاتا ہوں سامنے، اگر میری رکھی شرط مان لو تو میں کبھی نہیں مانوں گی تمہاری شرط۔ مگر آج تم کلیئر کرو، بتاؤ کتنے پیسے لوگے میرا پیچھا چھوڑنے کے؟ جواب دو۔ ہیلو، آر یو دیر؟ وریشا نے موبائل کان سے ہٹا کر دیکھا جہاں کال کٹ چکی تھی۔ تعجب ہے، پہلے تو کبھی ایسی ادھوری چھوڑ کر نہیں گیا جاتا، اور آج جب اتنی امپورٹنٹ بات کرنی تھی تو کال کٹ کر چلا گیا۔ تف ہے اس انسان پر، زندگی خزاں بنا دی ہے میری۔ موبائل کو بیڈ پر اچھالتے گیلے بالوں کو ڈرائی کرنے کے ارادے سے وہ ڈریسنگ روم میں گئی تھی۔ وہ تب سے کمرے میں ادھر سے ادھر ٹہر رہی تھی، نظر زمین پر ٹکائے وہ طوفان بنی اپنے کمرے کے چکر لگا رہی تھی۔ نظر دیوار پر لگی کیل پر گئی تھی اور نہ جانے کتنی یادیں تھی جو اس کے ذہن کے پردے پر چملائی تھی۔ آنسو ٹپ ٹپ کرتے بہنے لگے۔ نظر دیوار پر رکھتی وہ چلتی بیڈ کے پیروں والی سائڈ پہ بیٹھی تھی۔ اشال بچے، بی جان کمرے میں آئی تھی اسے یوں دیوار کو روتی آنکھوں سے تکتا دیکھ کر۔ وہ چلتی اس کے پاس آ بیٹھی۔ جانتی ہوں میں کیا یاد کری ہوں؟ بھرائی لہجے میں پوچھا تھا۔ ہاں، بی جان نے سر جھٹکا تھا، جیسے کہنا چاہتی ہوں یاد کر کے کیا فائدہ؟ وہ ایسی نہیں تھی بی جان، میری امی جان ایسی نہیں تھی۔ یک بعد دیگر 2 جملے ایک ساتھ کہتے اس نے آنکھیں پونجی تھی۔ میں جانتی ہوں بچے، انہوں نے اس کے سرد ہاتھ تھامے تھے۔ پھر ابو جان کیوں نہیں مانتے اس بات کو بی جان؟ وہ کیوں کہتے ہیں وہ بھی آپ ہی؟ چپ ہو جاؤ اشال، نام مت لو اس کا۔ اچانک نرم سے سخت لہجہ ہونے پر اشال خوفزدہ ہوئی تھی۔ دیکھو بچے، یہ دنیا ایسی ہے۔ اسے ڈرتا دیکھ کر وہ نرم پڑی تھی۔ اگر مرد کی نظر سے دیکھا جائے نہ تو عورت اپنی اولاد کی تربیت کرتی ہے، اچھائی برائی سے لے کر اسے سب بتاتی ہے، مگر جب اولاد خود غلط راہ پر نکل پڑے تو یہ ماں کی غلطی نہیں ہوتی، مگر شوہر کی نظر میں یہ غلطی ماں کی ہوتی ہے، تو وہ تو اسی عورت کو قصوروار ٹھہرائے گا نا، کیونکہ اس نے تو اپنی بیوی کو یہ ذمہ داری سونپی تھی۔ ولی شاہ ابھی آمنہ سے ناراض ہیں، اس لیے یہ سب کہتا ہے، مگر دیکھنا یہ ناراضگی بھی کچھ وقت کی ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ تب سے صرف سن رہی تھی، ان کی آخری بات پر کسی اور ہی روم میں بولی تھی۔ جواب نہ ملنے پر اس نے بی جان کی طرف دیکھا تھا جو نظریں جھکا گئی تھی۔ مجھے جھوٹی تسلیاں نہ دیں بی جان، کیونکہ یہاں اب کچھ ٹھیک نہیں ہوگا۔ وہ اپنے پیچھے کبھی نہ ختم ہونے والے ظلم کو جنم دے کر گئی ہیں، وہ ظلم جو صرف اشال ولی شاہ کی قسمت میں لکھا ہے، وہ ظلم جو میں نے کسی اور کے عطرن کی صورت میں ساری زندگی برداشت کرنا ہے۔ وہ سکیاں لیتے رو دی۔ میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتی بی جان،
अब्बू जान से बोले वो आप ही से प्यार करते थे, मैं कैसे इनकी छोड़ी मोहब्बत से शादी कर सकती हूँ, मैं कैसे वहाँ गुजारा करूँगी बीजान। आपको अल्लाह का वास्ता मेरी फरियाद सुन ले, अब्बू जी से बात करें, मुझे सारी ज़िंदगी इस कोठरी में बंद कर दे, मैं वहाँ की हर तकलीफ़ सह लूँगी मगर ये शादी न कराए। मैं नहीं कर सकती, मैं अंदर ही अंदर मरती जा रही हूँ बीजान। इन्हें कहिए कि इनकी रही हुई सांसों को तो बख्श दे मुझे ना दे किसी और की गलती की सज़ा। जिसम होने वाले काम रहा था वो बुरी तरह रो रही थी। बीजान का कलेजा मुंह को आया था। एक गलती, सिर्फ एक गलती, इस शख्स की गलती ने इनके हंसे बसे खानदान का तख्त और तबाह बर्बाद कर दिया था। अपनी सीने से लगाए वो बस इसे रोने दे रही थी। मुंह से एक लफ्ज़ तसल्ली का नहीं निकला था क्योंकि वो उसे कोई झूठा दिलासा, झूठी उम्मीद नहीं देना चाहती थी। ये शादी तुम्हारी भाई की ख्वाहिश पर हो रही है इशाल, वलीशा तो इस रिश्ते के हक में ही नहीं है। इन्होंने सच बताना ज़रूरी समझा था। आंखों में भी यकीने लिए वो कितनी देर इन्हें तकती रही थी। वो तुम्हारी फुफ्फू से लिया वादा पूरा कर रहा है मगर वो वादा किसी और के हक का था बीजान, आप समझती क्यों नहीं है। वो रोते चीख उठी थी। वादा वादा था बच्चे, वो नहीं तो तुम सही। लाल हवेली में हक लफ्ज़ कोई मैनी नहीं रखता, लाल हवेली में तो इंसान मैनी नहीं रखते बीजान, ये तो फिर लफ्ज़ है। तनफुर से कहती वो बेड पर ऊंधे मुंह लेटी थी। कोई देखता तो भला कहता ये वही इनकी छोटी सी परी थी, हमावत जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट रहती थी। भूरी आंखें, काले शानों से नीचे आते बाल, बड़ी बड़ी आंखें जिनमें हर वक्त शरारत और मासूमियत होती थी। सदियां गुजरी थी, इनको नम हुई और आज भी वो वैसी ही नम थी। अब्बू जान इन्हें माफ़ नहीं करेंगे। जानती हैं क्यों? नजरें छत पर टिकाए वो किसी गहरी सोच में नजर आ रही थी। क्यों? क्योंकि वो अम्मी जान से नफरत करने लगे हैं। वो नाराज नहीं है बीजान, वो नाराज नहीं है, वो औरत सास से नफरत करने लगी है जिसमें ये बदकिस्मत लड़की भी शामिल है। तस्वीर में खड़ी इस 18 साल लड़की को देखते वो रोती आंखों समेत हंसी थी। दरवाजे पे दस्तक हुई। अंदर मौजूद हस्ती ने फौरन से हाथ में पकड़ी तस्वीर गद्दे के नीचे छुपाते आंखें साफ की थी। आ जाएं जी, दादाजी आपने बुलाया था। इन्होंने इशारे से उसे बैठने का कहा। वो भी खामोश सा बैठ गया था। इसके अलावा वहाँ किसी और का होना भी ज़रूरी था जिसके इंतज़ार में वो बैठे थे। जी आपने बुलाया था। कमरे में दाखिल होते वलीद शाह ने सरसरी सी नज़र सामने पूरी शान से बैठे सुफियान पे डालते कहा था, हाँ बैठो। दादाजी के कहने पर वो दूसरे सोफे पे जा बैठे थे। इन्होंने एक अफसोस नगाह इस बेटे पर डाले अपनी बात का आगाज़ किया था। कल अरशान आ रहा है। जी दादाजी। सुफियान शाह सीधा हुआ था। तुम्हें क्या मसला है? आपकी बात नज़र और लहजा दोनों सख्त थे। वलीद शाह जो किसी सोच में गुम थे इनको देख कर रह गए। मुझे क्या मसला है ये आप भी जानते हैं वो हिचकाए थे। वो दोनों बाप बेटे लाख गुस्से के तेज थे मगर दादाजी का रोब और दबदबा इनकी बोलती बंद कर जाता था। वो तुम्हारी बहन का बेटा है, यही तो मसला है अब्बाजान। उठ खड़े हुए थे। इस बात का तो हम है कि वो उस औरत का बेटा है जिससे मैं नफरत करता हूँ और आप चाहते हैं मैं इसके बेटे के साथ अपनी बेटी की शादी करूँ। वो तल्ख हुए थे। अपने अल्फाज दुरुस्त करें अब्बू, कौन सी बेटी की बात कर रहे हैं आप? सुफियान शाह जो उस बहस को सिर्फ सुनने का मतवानी था बोलने पर मजबूर हुआ था। तुम चुप रहो सुफियान। क्यों? मैं क्यों चुप रहूं अब्बू? इसकी आवाज़ बुलंद हुई थी। वो सीधा अपने अब्बू के रूबरू आया था। वही बेटी जिससे आप सदियों पहले अपनी बेटी होने का दर्जा छीन चुके हैं। कल तो आपने हद कर दी, इस मासूम को अपने सर्द खाने में बंद कर दिया। आपको ज़रा रहम नहीं आया, आपकी रूह नहीं कांपी अपनी सकी औलाद के साथ ऐसा सलूक करते हुए। आखिर किस ये और की जुर्म की सज़ा आप कैसे इसको दे सकते हैं? कैसे? इसके लहजे में अजियत तर आई थी। ये क्या कह रहा है वलीद? दादाजी की हैरतज़दा आवाज़ ने वलीद शाह पे तारी व तख्ता तोड़ा था। अब्बा जान ये सच या झूठ? भारी आवाज़ की गूंज इस कमरे के दरो दीवार को हिला गई थी। सुफियान शाह ने अपने सामने खड़े इस शख्स को देखा था जो हनस-चुप था मगर अपने किए पर कहीं से भी नादिर मालूम नहीं हुआ था। सच है क्योंकि मुझे अब तीसरी बार धोखा खाने की हिम्मत नहीं है अब्बा जान। आप दोनों क्या चाहते हैं? अब इसे आज़ादी दीजिए ताकि वो हमारे सरों में खाक। अब्बू, सुफियान शाह ने कड़े त्योहारों में इन्हें बोलने से बाज रखा था। एक लफ्ज़ और नहीं। आप जैसे शफ़ाक़ और पत्थर दिल इंसान मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा जो अपनी बीवी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद कर देना चाहता है। एक ही तो आप कर चुके हैं मगर सुफियान मैंने कितनी बार कहा है वो एक एक्सीडेंट था। तुम क्यों हर बात में आमना का जिक्र करते हो? वो हादसा नहीं था अब्बू, वो थाड़ा था। वलीद शाह खामोश होने पर मजबूर हुई थी। इसकी लहजे की सख्ती ने इन्हें बोलने नहीं दिया था।
میں نہیں جانتا آپ اس معصوم پر کتنی بار یہ ظلم کر چکے ہیں، کیونکہ آپ جیسے انسان سے مجھے کسی اچھائی کی امید نہیں رہی۔ اب مگر میری ایک بات کان کھول کر سن لیں، اشال کی شادی ارشان سے ہوگی۔ میں اپنی پھوپھو کا خواب سچ کروں گا، اور اگر آج کے بعد آپ نے اشال کے ساتھ کچھ بھی غلط کرنے کی کوشش کی تو خدا کی قسم میں بھول جاؤں گا آپ میرے ابو ہیں۔ انگلی اٹھائی نے وان کی وہ مڑا تھا، اور جو ظلم تم گاؤں والوں پہ کرتے ہو، جو ظلم تم نے اس منشی کے بیٹے پر کیا، اس کا حساب نہیں دو گے تم سفیان شاہ؟ نہیں، کیونکہ میں صرف اللہ کو جواب دو ہوں۔ اور رہی بات ظلم کرنے کی تو وہ مڑا تھا، میں عورتوں پر ظلم کر کے اپنی مردگانی نہیں دکھاتا ابو۔ فقیر امیز لہجے میں کہتا ہے، وہ ذرا سا مسکرایا تھا۔ ولی شاہ کے تو جیسے سر پہ لگی پیر میں بچھی تھی، شعلہ برستی نظروں سے انہوں نے اپنے سپوت کو دیکھا تھا۔ اتنی غیرت مند ہو تو اپنی بیوی کو کیوں نہیں ڈھونڈ پائے تم ابھی تک؟ وہ کہاں ہے؟ کچھ خبر بھی ہے؟ وعدہ تو یہ بھی تھا۔ پھر جانچ نے زبر سے مٹھیاں بینی تھی، وہیں دادا جی نے ولی شاہ کو بازو سے تھامے اپنے سامنے کیا تھا۔ بس کر دو ولی شاہ، بس کر دو، سکون سے جینے دو اسے بھی اور میری بچی کو بھی۔ کیوں دشمن بن گیا دونوں کو؟ رہنے دے دادا جی، جن کے احساس مر جائیں ان سے کیا گلے شکوے۔ خیر میں آپ کو بتاتا چلوں، بہت جلد میری بیوی میرے پاس ہوگی اس حویلی میں۔ سید سفیان ولی شاہ اپنا وعدہ پورا کرے گا۔ اس لہجے میں کہتا، وہ وہاں رکا نہیں تھا، مجھے تم سے اس طرح کی بے وقوفی کی امید نہیں تھی۔ سبحان شاہ اپنے مخصوص نشست پہ بیٹھے افسوس سے بولے تھے، سو جائے ابا جان، آپ کے پوتے کو وہ لڑکی کبھی نہیں ملے گی۔ آخری جملہ گزرا دھیمی آواز میں کہتے وہ بھی اپنے کمرے کی طرف چلے گئے تھے۔ رات کا آخری فیصلہ اس طویل کی کھڑکی کا لاک کھولے وہ کمرے میں داخل ہوا تھا۔ آہستہ سے چلتے کمرے کے دروازے پر پہنچتے، اسے اندر سے لاک کرتے وہ بیڈ کے نزدیک آیا تھا۔ وہ بغیر کوئی آواز کیے اسے دیکھ رہا تھا۔ کھٹ کھٹ کی آواز پر اس کی آنکھ کھلی تھی۔ نیند میں خود پر کسی کی نظروں کی تپش محسوس کرتے اس نے آنکھیں کھولی تھی۔ سامنے کوئی نہیں تھا۔ اپنا وہم سمجھ کر وہ واپس سے آنکھیں بند کرتی جب نظر سامنے دیوار نما کھڑکی پر گئی تھی۔ اسے تو میں نے لاک کیا تھا، اپنے آپ کیسے کھل کے؟ وہ خود سی باتیں کرتی بیڈ سے اٹھتی کھڑکی تک گئی تھی۔ اس بات سے خبر کو اسے ہر حرکت کا بہت باریکی سے جائزہ لے رہا تھا۔ کھڑکی کا لاک لگاتے وہ مڑتی، اس سے پہلے کسی نے اس کی دونوں کلائیوں کو تھامے اس کی کمر پر باندھتے چہرہ کھڑکی سے لگایا تھا۔ چیخ مارتی اس سے پہلے مقابلے نے اپنا دوسرا ہونٹ اس کے ہونٹوں پر رکھا تھا۔ اپنے کمرے میں رات کی صبح کسی شخص کی یوں موجودگی اور خود کو اس کی قید میں دیکھنا ورثہ سلطان کے چھکے چھوٹے تھے۔ وہ بولنے سے آ رہی تھی اور ہاتھ پاؤں ہلانے سے بھی قاصر تھے۔ ڈر لگ رہا ہے، جانی پہچانی آواز پر اس کی جسم میں حرکت ہوئی تھی۔ وہ مڑنا چاہتی تھی مگر مقابلے کی گرفتار ساتھی مائک کوئن نے پھر سے سرگوشی کی تھی۔ اب کی بار اس کا شک یقین میں بدلا تھا۔ مائک کوئن اسے صرف وہی انجان شخص ہی بلاتا تھا۔ 3 سال سے تم سے بات کر رہا ہوں، تمہیں اپنی محبت کا یقین دلا رہا ہوں، تمہاری تمام بدتمیزی ہر طنز چپ چاپ سہن کیا۔ اپنی اتنی توہین پر تمہیں کھڑے کھڑے سامنے والوں کو موڑ کے کاٹ اتار دو۔ تم تو اسفن شاہ نے کبھی سخت نظر سے بھی نہیں دیکھا۔ وہ نام اس کی سماعتوں سے ٹکرایا تھا۔ اپنے چھوٹے سے دماغ پر زور مت ڈالو مائک کوئن، کیونکہ تم مجھے نہیں جانتی، البتہ اسفن شاہ تمہیں بہت اچھی طرح سے جانتا ہے۔ ہاتھ اس کے چہرے سے ہٹاتا سرکتا ہوا گردن تک پہنچا تھا۔ اس انجانے لمس نے ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ پیدا کی تھی۔ وہ جو شیل کھڑی تھی فوراً سے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے خود سے دور کرنا چاہا۔ وہ چیخنا چاہتی تھی مگر اپنے تعصب کو ختم بھی کرنا چاہتی تھی۔ وہ شخص کتنے قریب تھا جس کو وہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک گئی تھی، آج وہ خود اس کے پاس آیا تھا۔ وہ اسے دیکھنا چاہتی تھی، مختصر وہ شخص کو دیکھنا چاہتی تھی جو 3 سال سے اس کی ہاتھوں اتنی بےعزتی اور توہین کے بعد بھی اس کے پیچھے تھا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی؟ اس نے جھٹکے سے وریشا کا رخ اپنے سامنے کیا تھا۔ وہ خیالوں سے نکسی اس کے سینے سے ٹکرائی تھی۔ تم تو اتنی سی لڑکی اسفن شاہ کی محبت کو خرید گئی۔ وہ جو کب سے ہاتھ پیر مارتی اسے دیکھنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی، دیکھ پھر بھی نہیں پائی تھی۔ چہرہ رومال سے کور تھا مگر آنکھیں، وہ بڑی بڑی روشن آنکھیں نے ضرور دیکھا تھا۔ خاموش کیوں ہو اب؟ اس کی بھاری دہشت زدہ اونچی آواز اور کلائیوں پر پڑتی سخت گرفتار نے اسے ہوش کی دنیا میں پھینکا تھا۔ اسفن شاہ کی ذرا سی کربت کی مار ہو تو وہ جرأت دیکھو، میری محبت کو خریدنے نکلی ہو۔ چہرے پر آئی لیٹوں کو ہٹاتے وہ نرمی سے بول رہا تھا مگر آنکھوں میں پھیلی سرد مہری پر
जान पर जरूर मान रही थी। मैं नहीं जानती तुम्हें। मैंने कब कहा माई क्वीन तुम मुझे जानती है। वो मुस्कुरा रहा था, उसकी मुस्कुराती आंखों ने राज खोला था। जाने दो, मुझे नहीं करनी तुमसे मोहब्बत, वो हिम्मत कर कर बोली थी। मुझे कॉल्स मत किया करो, मैं किसी और से वो कड़ा उठी थी, जबड़े पर सख्त होती पकड़ने से रोने पर मजबूर किया था। कलाइयों को आजाद करते हाथ इसकी नाजुक कमर पर बांधते से अपने मजीद करीब कर चुका था। अगर आगे एक और लफ्ज़ बोला तो यहीं ख़त्म कर दूंगा, पहले इस शख्स को फिर तुम्हें। इसकी नज़रों में छलकती जनूनियत देखकर वो सहमी थी। तुम सिर्फ असफन शाह की और उसकी इज्जत हो तुम, और मेरी इज्जत मेरे अलावा किसी और के बारे में सोचे भी मुझे ये बात कबूल नहीं। और दूर रहकर बात करो। आंसू पे बंद बांधे वो मुश्किल बोली थी। खुद ही कहा था कि तुमने सामने आऊं, अब आ गई सो अब मेरे लिए दूर रहना मुश्किल है। इज्जत कहने से कोई इज्जत नहीं बन जाती। असफन शाह साफ तंज किया था। इस शख्स के करीब इसे अजीब सी वहशत महसूस हुई थी। वो दूर होना चाहती थी, मगर मुकाबले ने इन दोनों के दरमियान इंच भर का फासला भी नहीं छोड़ा था। वो मुस्कुराया। दूर करने का अच्छा बहाना है। वरीशा ने रुख मोड़ा था, हाथ कमर पर रखे इसके हाथ को हटाने की सही कर रही थी। वो खुद को मजबूत दिखा रही थी, मगर दिल खौफ से काम रहा था। आज पहली बार कोई इसके इतने करीब आया था। मैं चाहता तो 3 साल पहले तुम्हें अपनी जिंदगी में शामिल कर लेता, मगर मुझे तुम्हारी रजामंदी हंसी थी। मगर आज तुमने खुद मुझे बुलाकर अपने करीब आने की दावत दी है। मैं खुद पर 3 साल से कंट्रोल किए बैठा हूँ, मगर आज मुश्किल हो रहा है। वो हक्का बक्का सी बस इसको सुनती रह गई। इसकी बातें ऐसी थी जैसे वो उसकी गुलाम थी और वो उसके करीब न रहकर इस पर एहसान जता रहा था। देखो तुम जो कोई भी हो, दूर रहकर बात करो, वरना मैं अभी डैड को बुला लूंगी। कोई नहीं आएगा, बुला सकती हो। वो इतनी यकीन से कह रहा था, वरीशा से देखने पर मजबूर हुई। असफन शाह कोई आम इंसान नहीं है माई क्वीन। यहाँ आने से पहले सारे इंतजामात करके आए हूँ। वो सब गहरी नींद सो रहे हैं, अब सुबह ही उठेंगे। वो इसे देख रही थी और वो खामोश सा खड़ा वो खुद को देखने दे रहा था। नजरें मिली थी, मुकाबले की नजरों में सिर्फ जुनूनियत और तड़प थी। पर प्लीज, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, तुम दूर रहो। इतनी बेबसी पर वो रो दी थी। काफी सारे राज हैं जो तुम्हें जानने हैं। जब जान लोगी तो मेरा यूं तुम्हारे करीब आना तुम्हें बुरा नहीं लगेगा, मगर अभी वो सब बताने का वक्त नहीं है। जरा सा दूर होते वो तहम्मुल से बात कर रहा था। अभी सिर्फ इतना बताने आया था कि तुम्हारे डैड की तमाम जायदाद भी असफन शाह की मोहब्बत को खरीद नहीं सकती। इसकी मोहब्बत बेकाऊ नहीं है माई क्वीन। तो आज के बाद ऐसी कोई बात मुंह से निकालने से पहले अपना अंजाम सोच लेना। अपना रुमाल की तरफ बढ़ते इसके हाथ को और अपनी गिरफ्तार में लेते हुआ मखूर सा बोला, सब पता चल जाएगा, बस सही वक्त आने दो। वरीशा का मुंह बना था। इस वाहियत लड़के से दूर रहो। आज सिर्फ कॉल की थी, अगली बार ये कॉल सच भी हो सकती है। 6 कदम लेते वो पीछे हुई थी, मगर इसकी बात सुनती इन 6 कदमों के फासले को 2 कदमों में तय करती इसकी रूबरू आई थी। मतलब वो कॉल तुमने की थी? गुस्से और तहज्जुब से पूछा था। हाँ, मुकाबले ने हाथ सीने पे बांधे इसके चेहरे पे नजर गाड़ी थी। इतनी चीप हो सकते हो तुम, मैं सोच भी नहीं सकती थी। तुम्हारी हरकतों के सामने मेरा ये घटियापन तो कुछ भी नहीं है माई क्वीन। कहना क्या चाहते हो तुम? हाँ, वो चीखती उसके गिरबान तक पहुंची थी, मगर मुकाबले ने एक झटके से बेड पर पटा। वो उठती इससे पहले असफन शाह के ऊपर आते अपने दोनों हाथ इसके दाएं बाएं रखे चुका था। ये जुर्रत की है, आइंदा सोचना भी मत, वरना तुम्हारे ये नाजुक हाथ मेरे जुल्म को सह नहीं पाएंगे। और हाँ, जो फासला छोड़ा था इसे मिटाते वो मजीद करीब हुआ था। सांसें जो चल रही थी अब वो चलने से आ रही थी। दूर दूर रहो प्लीज। आंसू बहते बालों में जज़ब हो रहे थे। हो जाऊंगा दूर, मगर तुम मुझे आइंदा इस लड़के के साथ नजर ना हो, वरना सजा तो तुम्हें जो मिलेगी सो मिलेगी। ये जो वक्त दिख रहा है ना, इसे भी छीन लूंगा। और फिर होंठ इसके कान के करीब किए थे। फिर तुम्हें वरीशा सुल्तान से वरीशा असफन शाह बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। वो जो दम सादा सुन रही थी, फटी फटी आंखों से देखने लगी। वो कुछ बोलने की हालत में नहीं लग रही थी। इस पर तरस खाते असफन शाह इसके माथे पर अपने पैर की मोर शब्द करते निकल गया था, और वो वैसी हालत में लेटी माऊफ होते ज़ेन के साथ आंखें मूंद गई थी। पहले मराल पे खड़े इस नज़र इस आलीशान लाल हवेली में दौड़ाई थी। क्या फर्क था, इसने खुद से सवाल किया था। लोग कहते हैं रात ढलती है, अंधेरा छा जाता है, मगर हर जगह खामोशी फैल जाती है। हर तरफ हवा का आलम होता है, मगर यहाँ इस हवेली में तो दिन और रात का भी पता नहीं चलता था। यहाँ क्या दिन और क्या रात।